बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सज्जाद मीर के साथ मैं हूं आपके मेज़बान जवाद बाकिर। नाज़रीन, सख्त सर्दी में सियासी गर्मा गर्मी अरूज पर पहुंच गई है, जहां पर पीटीएम का हुकूमत के खात्मे तक तहरीक जारी रखने का ऐलान है, जहां पर मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत मुखालिफ तहरीक को जहाद करार दे दिया है, जबकि मरीम नवाज ने भी आड़े हाथों लिया। मरीम नवाज ने कहा कि ये जो फंड्स आते रहे हैं ये आए हैं भारत और इसराइल से, बल्कि उन्होंने नाम तक भी ले लिए हैं। इस तमाम सूरत हाल में आखिर होने क्या जा रहा है? अब तीन बड़ी सियासी जमातें हैं, वो फॉरेन फंडिंग केस में एक दूसरे के आमने सामने आ चुकी हैं और बयानात दागे चले जा रहे हैं। होने क्या जा रहा है, इस सूरत हाल पर गुफ्तगू का आगाज करेंगे। आपको ये भी बताएं कि इसके साथ साथ जो फॉरेन फंडिंग केस है, इसमें सियासी माहौल के लिए जो एक सुनामी तो नहीं आ जाएगा। सुनामी की अगर जिक्र किया जाए तो सुनामी जो एक सूरत हाल है, सुनामी जब सुनामी आता है तो उसके बाद की सूरत हाल क्या होती है, ये आपने देखा था। जब सुनामी आया था उसके बाद की क्या सूरत हाल है। मगर इमरान खान साहब कहते थे एक बहुत बड़ा सुनामी आ रहा है जब ये कंटेनर पर खड़े होते थे, मगर उनको ये भी ख्याल करना चाहिए था कि वो सुनामी है क्या। और दूसरी जानिब आपको ये भी बताएंगे, आज जिक्र करेंगे ब्रॉडशीट का मुआहदा, उसका क्या होने जा रहा है। कमेटी वगैरह तश्कील दे दी है। सबसे पहले हम फॉरेन फंडिंग और पीटीएम वहां पर पहुंची, क्या सूरत हाल रही, इस पर गुफ्तगू का आगाज करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान के नाम पर दानिश्वर कालमनगार तजियाकार सज्जाद मीर साहब। सज्जाद मीर साहब, आपको वार्म वेलकम करते हैं। सज्जाद मीर साहब, बल्कि ये तमाम सूरत हाल तो मैंने आपके सामने बयान किया, आपने भी सारा दिन यानी कि देखा है। हमारे साथ वहाँ की जो मौजूदा सूरत हाल है, उधर फरूख शहबाज साहब भी मौजूद थे, बड़ा साहब जो कि नामवर सहाफ़ी हैं। अच्छा, मेरा ख्याल पहले उसी से पूछते हैं, मैं कोई तबसरा करता हूं। बिल्कुल ठीक है, इसी तरह बात है। बिल्कुल जी फरूख साहब, कैसे हैं आप? जी मीर साहब, मैं ठीक हूँ। यहाँ पर जो सर्द मौसम है वहाँ पर सियासी गर्मा गर्मी भी है। आज शहर इक़्तिदार में पीडीएम का जो एहतजाज है वो भी हुआ है। और यहाँ पे मैं आपके सवाल से पहले ही मैंने इसलिए इब्तिदा कर दी है क्योंकि मुझे भी अभी ऐसा लगता है कि जैसे ओपोजिशन भी मुकम्मल तैयारियों के साथ ये जो एहतजाज है ये नहीं कर रही। अच्छा। अभी तक तो यही लगता है कि हुकूमत को ही हुकूमत से खतरा है, ओपोजिशन से शायद खतरा नहीं। जब यहाँ पर हम सुबह जहाँ पे इलेक्शन कमीशन का ऑफिस है, आपको पता है कि इसके बिल्कुल अपोजिट जो इमारत है वो वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटेरिएट है, और यहाँ पर मंगल को काबीना का इजलास होता है बाकायदगी से हर हफ्ते। आज भी मंगल है और आज यहाँ पर कैबिनेट का इजलास नहीं हुआ। वज़ीर-ए-आज़म साहब कभी कभार यहाँ पर आते हैं, लेकिन आज जब हम यहाँ पे आए थे तो पुलिस और रेंजर्स के दस्ते थे, वो चाको चौबंद खड़े थे। लेकिन वो उनके, आपको पता है कि सियासी तहरीक और सियासी एहतजाज से पहले पुलिस के मूड को देख के या पुलिस की आप बॉडी लैंग्वेज से पता कर चल जाता है कि आज क्या माहौल होने जा रहा है। तो यहाँ पर हमें तो चिल वाली एक सिचुएशन लगी जिससे पता चलता था कि एहतजाज शायद उस लेवल का नहीं है। रैलियां यहाँ पर आई हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पिंडी से अच्छी रैली आई है, यहाँ पर आई थी। और इसी तरह मुस्लिम लीग नून के ही आप ये कहें कि ज्यादा बड़ी तादाद थी। पीपल्स पार्टी भी थी, इसमें जेयूआई के लोग भी नुमाया रहे हैं। लेकिन मैं ये फिर कहूंगा कि शायद ये एक अलामती सा मुजाहरा अपोजिशन ने किया है। इसमें तादाद तो अच्छी थी, एक क्राउड भी अच्छा था, लेकिन उस सब के बावजूद इसका इम्पैक्ट क्या है, इसके ऊपर लाजमी आप जैसे जो सीनियर लोग हैं वो इसके ऊपर बेहतर राय देंगे। लेकिन अभी तक की जो सिचुएशन है या जो आज का एक क्राउड है या आज की जो तकारीर है उसके ऊपर देखना चाहिए। और दूसरी बात ये है कि ये जो फॉरेन फंडिंग केस है तो यहाँ के लोगों से कम अज कम आप ये समझे, मुझे यूं लगता है कि जैसे हुकूमत ने भी गेन किया और अपोजिशन ने भी गेन किया है, कि अपोजिशन ने अपना थोड़ा सा प्रेशर बिल्ड करके शायद ये जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से थोड़ा सा जो सुस्त चाल थी उसे तेज करवा लिया है। इसी पे फौरन उनकी तरफ से रिएक्शन भी आ गया। इलेक्शन कमीशन ने ये भी बताया कि मेंबर कम होने के बावजूद उन्होंने इस पर तेजी दिखाई है और इस पे काम हो रहा है। और दूसरी तरफ हुकूमत जो है वो इस मामले को मजीद मुतनाज़ा भी बनाना चाहती है। वो कहती है कि जो जिस मामले के ऊपर हमें रगेदा जा रहा है, इससे मिलता जुलता जो केस है वो भी पीपल्स पार्टी और नून लीग के अगेंस्ट भी उसी तरह से जा रहा है फॉरेन फंडिंग का। तो ओवरऑल ये एक मुनासिब इकलाम की मुजाहरा मैं कहूँगा। यहाँ पर लोग जो थे वो पहुंचे हैं, लेकिन एक तरतीब ऐसे से बनाई गई कि जैसे शाम के वक्त ये सारा जैसे क्राउड इकट्ठा होगा और इसी तरह सूरज ढलने के साथ साथ क्राउड भी मुंतशिर हो जाएगा। ठीक बात है। आपको क्या लगता है कि क्यों ये जानबूझ कर इनमें स्ट्रेंथ नहीं है, या ये सोच रहे हैं कि अंदरूनी खाना की बातचीत चल रही है, बस इसको जिंदा रखना चाहते हैं और बातचीत को जारी रखना चाहते हैं? आपको क्या लग रहा है?
آج یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کے جو رہنما موجود تھے، ہم نے ان سے بات وغیرہ بھی کی، اور بلاول صاحب کے نہ آنے پر یہاں پر بڑی باتیں چل رہی تھیں، اور انہوں جس طرح سے ان کا شیڈول تھا بتایا گیا ترجمانوں کی جانب سے کہ وہ عمر کوٹ میں وہاں پر ضمنی کی وجہ سے وہاں پر تھے. لیکن گزارش یہ ہے کہ یہاں پہ ایسا لگتا ہے جیسے کہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کی کوئی تو بات چیت چل رہی ہے. ان کے رسپانس یہ کھل کے تو نہیں ایسے بات بتاتے، لیکن ان کے جو جس طرح کی ایکشن ہیں اس سے لگتا ہے کہیں نہ کہیں کوئی بات چیت چل رہی ہے، یا یہ ابھی اپنے اصل جو پتے ہیں وہ شو نہیں کر رہے، یا ابھی یہ مکمل تیار نہیں ہے. یہ بیانات تک محدود ہے، لیکن ابھی تک کے جو معاملات ہیں، جو آج کا بھی مظاہرہ اور یہ احتجاج دیکھنے کے بعد مجھے خود محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ابھی حکومت کو اپوزیشن سے فی الحال کوئی خطرہ نہیں ہے، حکومت کو اپنے ہی معاملات اور اپنی ہی حکومت سے خطرہ ہے. ٹھیک بات، بہت شکریہ آپ کا فاروق صاحب، آپ نے بہت تفصیل کے ساتھ اس بات کو بیان کیا. ٹھیک کہہ رہے ہیں وہ بالکل کہ اتنا بھی کم نہیں تھا جتنا حکومت بتا رہی ہے، کیونکہ حکومت کا بیان تو صبح سے تیار تھا، بلکہ 4 دن پہلے تیار تھا کہ جیسا بھی وہ ریلی ہوگی ہم نے شام کو یہی بیان دینا ہے کہ بڑا ناکام رہا، جس طرح لاہور کے جلسے میں انہوں نے اختیار کیا تھا. لیکن یہ بات بھی ہے کہ اپوزیشن، یہ سارا امتحان جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا ہے. لاہور کا جلسہ بھی، پنڈی کا جلسہ بھی مسلم لیگ نون کا ہے. بالکل صحیح. اور مسلم لیگ نون کے جلسے کے بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مریم کراؤڈ پولر تو ہیں، لیکن کیا ان میں وہ لوگ کہتے تھے نا مسلم لیگیوں میں وہ ایک طرح کے مظاہرے اور جلسے اور جلوس کرنے کی وہ ایک طرح کی ٹینڈنسی نہیں ہے، وہ پروٹیسٹ اس طرح نہیں کرتے. اچھا سجاد میر صاحب، مریم کی آپ بات کر رہے ہیں. مریم نے ویسے گوجرانوالہ سے انہوں نے آغاز کیا اور بھرپور طریقے سے وہ انٹر ہوئی ہیں. آج بھی وہ بڑی گرجی چمکی برسی ہیں. وہ پہلے سنا دیں شارٹ، پھر آگے. ریٹرک زیادہ کر رہی ہیں آج کل. لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ کہنا کیا چاہتی ہیں، اس سے پوچھو، یعنی کہ وہ خاصی خطیبانہ انداز انہوں نے اختیار کیا ہوا ہے. لیکن جلد لوگ کنٹینٹ مانگنا شروع کر دیں گے. لیکن اس میں انہوں نے کنٹینٹ ایک ڈالا ہے جو بہت خوبصورت تقریر کرتی ہیں، لیکن اس میں اب کنٹینٹ کی ضرورت ہے. ایک ڈالا ہے، ایک اسرائیلی کا نام لے لیا انہوں نے اور ایک انڈین. میں سنوا دیتا ہوں ناظرین کو. جی فرحان پلے کیجیے گا. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے باہر ہم اس لیے جمع ہوئے ہیں کہ ہم الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس کی آئینی ذمہ داریاں یاد دلائیں. پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے فراڈ کی کہانی سناتی ہوں. جانتے ہو اس فراڈ کا نام کیا ہے؟ اس فراڈ کا نام ہے تحریک انصاف فارن فنڈنگ کیس. یہ جو جعلی خان ہے، پاکستان پر جو عذاب مسلط کیا ہوا ہے، مقدمے کو ملتوی کرانے کی کتنی بار کوشش کی. تابع دار خان نے 6 مرتبہ ہائی کورٹ میں درخواستیں دی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس مقدمے کی سماعت نہیں کر سکتا. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے 23 خفیہ بینک اکاؤنٹ پکڑے، اور یہ 23 بینک اکاؤنٹ اس عمران خان کے دستخطوں کے ساتھ آپریٹ ہو رہے تھے. یہ پیسہ جو عمران خان کے اکاؤنٹس میں آیا، پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹ سے آیا. یہ کیسے آیا؟ ہنڈی کے ذریعے. ہنڈی کے ذریعے 2 ملکوں سے اس کو بہت بڑے بڑے فنڈ آئے. ایک ہے انڈیا، بھارت، اور دوسرا ہے اسرائیل. اور عمران خان. جی میر صاحب، انہوں نے تو سیدھا سیدھا نام بھی لے دیا، بھارت اور اسرائیل، اور پھر بھارت کے نام بھی لے دیا. باقی تقریر کا حصہ اور بھی بہت خوبصورت ہے کہ جب لوگ مہنگائی ہوتی ہے، یہ ہوتا ہے تو اثر آپ پہ پڑتا ہے. الیکشن کمیشن کو مخاطب کر کے وہ جو ان کا سٹائل ہے نا کہ کیا کہیں گے مگر بندہ ایماندار ہے، مگر بندہ بات تو تابع دار ہے، اس کا امپیکٹ پڑتا ہے. لیکن اب آپ کو بہت سے لوگوں کو کنٹینٹ بھی دینا پڑے گا، اور اس سوال کا جواب بھی دینا پڑے گا کہ کیا آپ خلوص دل کے ساتھ اس میں شریک ہے. پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ جو ہیں وہ پتہ نہیں پکڑ دکڑ کے لائے ہیں، کوئی پنجاب میں ان کی طاقت نہیں ہے. ایسے بلاول آئی نہیں، کیونکہ بلاول کا ابھی پنجاب میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. وہ لاہور کے جلسے میں بھی لگتا تھا. جیسے آپ نے فاروق صاحب سے پوچھا کہ ان کا انٹرسٹ نہیں ہے یا کہ ان کی بات چیت چل رہی ہے. نہیں، دونوں باتیں ہوتی ہیں نا، دونوں باتیں ہوتی ہیں. بات چیت بھی چل رہی ہوگی، لیکن اس وقت جو یہ موومنٹ ہے یہ انہوں نے سلو ڈاؤن کی ہوئی ہے. اس کو زندہ رکھنے کے لیے اس کے بعد
दूसरी जगह जाएंगे, फिर तीसरी जगह जाएंगे, फिर रैलियां निकालेंगे, फिर उसको आगे बढ़ाएंगे, लेकिन सेनेट के इंतखाबात तक ये चलते रहेंगे। सेनेट के इंतखाबात के बाद अप्रैल में क्या होता है, दैट इज इम्पोर्टेंट। क्या फिर अचानक ये मोमेंटम बिल्ड कर लेंगे? क्या अचानक लोग इकट्ठे हो जाएंगे? क्या तहरीक को जो इतने अरसे में फैला दिया है, दिसंबर से पहले 2 महीने लगाए, अब फिर 2-3 महीने लगाएंगे, 5-6 महीने में क्या तहरीक में का उबाल नीचे तो नहीं चला जाएगा? ये एक इम्पॉर्टेंट बात है जिसको देखना है। खैर ये जलसे जलसा की बात नहीं है, असल केस वो फॉरेन फंडिंग केस है जो चल रहा है, और उसमें जो है बहुत से सवाल जो है देखने वाले हैं। एक सवाल तो सबसे पहला ये है कि इसमें और उस केस में जो जवाबी तौर पर किया गया है मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, वो यानी कि 100 सिमिलरिटी देखें लेकिन एक सिमिलरिटी नहीं है। ये केस यही नहीं कि पुराना है, ये बुनियादी तौर पर तहरीक इंसाफ के एक रुकन ने अपनी पार्टी के खिलाफ किया है, और ये फॉरेन फंडिंग का केस है। दूसरा केस हिसाब देने का केस है। हिसाब तो सबको देना है, उनको भी देना है, वो बाद में किया गया है, और काउंटर एक तरह एफिडेविट है जो दर्ज कराई गई है कि ये जी हमें कहते हैं कि बाहर से पैसा आया है, हमारा भी बताओ कि कहाँ, तुम भी बताओ कि तुम्हारे पैसे कहाँ से आए हैं, तुम्हारा हिसाब क्या है। ये जवाबी जो कार्रवाई है ये इसकी अपनी जगह अहमियत है, ये नहीं है कि इनको जवाब नहीं देना चाहिए, जवाब देना पड़ेगा इनको भी, लेकिन जो ये बेसिक मुकदमा है इसका फैसला होना चाहिए। अब ये आ गया जी कि वो अगर किसी ने पैसे लिए हैं तो वो हमारे एजेंट थे, हमने नहीं लिए, या ये आ गया है कि इसके नतीजे के तौर पर पार्टी बैन तो हो नहीं सकती, इसके नतीजे के तौर पर तो ज्यादा ये हो सकता है कि वो कहें जी फंड जो हैं कन्फिस्केट कर ले, लेकिन वो तो खर्च कर चुके होंगे, क्या किए जाएंगे। और तीसरी बात, अगर ये कहा जाए कि पार्टी बैन होने का, तो वो तो एक लंबा प्रोसेस होगा, तो इसके बाद ये कहेंगे ये साद को अमीन ही रहे, और साकिब निसार साहब ने गलत कह दिया था कि इमरान खान साद को अमीन है, तो उसका एक केस फिर अलग बनेगा, और उसमें नहीं मैं लगता। वैसे उन्होंने तो बिलावल भुट्टो को भी कहा था, मगर ये बताइए कि पीटीआई जो है वो फॉरेन फंडिंग केस की जो कार्रवाई है इसको क्या खुफिया रखना चाह रही है, या इसे उसी तरह डिले करना चाह रही है? कोई खुफिया क्यों रखना चाहती है? वो उनको अपनी पड़ी हुई है, यानी कि इस मामले में देखिए वहां भी केसेस शुरू हो गए, मुराद अली शाह के खिलाफ और सलीम मांडीवाला के खिलाफ। ये केसेस शुरू होने का मतलब है कि पीपल्स पार्टी के बारे में ये जो तासुर था कि उनका मुकदमा, लेकिन देखिए केस कैसा है। मुराद अली शाह को पहले बुलाया गया था, जब बुलाया गया था तो पीपल्स पार्टी ने कहा था वो शरीक होंगे। इस पे मैंने अलग से गुफ्तगू करनी है, मगर इस वक्त हमें ज्वाइन किया अहमद बिलाल महमूद सरबराह। अच्छा, खत्म कर दूं, जी बात मेरे मुकम्मल कर दूं कि वो उनको बुलाया गया था कि मुराद अली शाह को अरेस्ट नहीं किया गया था। अब जब रेफरेंस दायर किया गया है तो रेफरेंस दायर होने के बाद वो इस मुकदमे में अरेस्ट नहीं हो सकते। सबसे बड़ी बात ये है। इसके बाद अहमद बिलाल महबूब साहब हमारे साथ हैं, वो उनसे ज्यादा जानता कोई नहीं इलेक्शन के प्रोसीजर पर, कवानीन पर, इन मामलात पर, और यकीनी तौर पर मैं उन्हें अपना कंटेम्परेरी नहीं कहता, थोड़े से जूनियर हैं, लेकिन हमारे साथी हैं। हमारे उस जमाने के साथी हैं जब इस मुल्क में बड़ी तहरीकें चला करती थी। सही, प्रेसिडेंट थे इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के और बहुत एक्टिव थे। ये अस्सलाम वालेकुम अहमद बिलाल साहब, क्या हाल है जनाब? बहुत नवाजिश, बहुत मेहरबानी। अच्छा जनाब, ये बताइए आप कि ये जो केस है इसका कुछ नतीजा निकल सकता है? बिल्कुल निकल सकता है जी, और बड़ा खौफनाक नतीजा निकल सकता है। अच्छा, लेकिन बुनियादी बात यह है कि जो इसका फैसला करने वाले हैं और जो तहकीकात करने वाले हैं वो किस हद तक अपनी इंडिपेंडेंट हैसियत को असर्ट करते हैं। देखिए ना, सीधा सीधा इल्जाम है 7 साल गुजर गए हैं और 7 साल और भी गुजर सकते हैं, ठीक है, अगर वो टाल मटोल को कबूल करते रहेंगे तो। लेकिन जो इल्जाम है ना, वो इल्जाम संगीन है। इल्जाम यह है कि अगर आपने फॉरेन फंडिंग कबूल की है, अगर फॉरेन फंडिंग वाकई कबूल की है, तो फिर उस कबूल करने के नतीजे में जो लॉजिकल कंक्लूजन है वो ये है कि फिर आपकी पार्टी जो है वो फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन में आ जाएगी। अच्छा, ठीक है। फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन आने का मतलब ये है तो उसके खिलाफ एक रेफरेंस इलेक्शन कमीशन हुकूमत को भेज सकता है कि ये पार्टी हमने फॉरेन एडेड पाई है, इसको डिसॉल्व कर दिया जाए। तो फिर वो वफाकी हुकूमत उसका डिक्लेरेशन जारी करेगी। ज्यादा फंड्स कॉन्फिस्केट कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते।
जी, पहला उसका कॉन्सिक्वेंस तो यही है कि फंड कन्फिस्केट हो जाएंगे, बाहर सरकार जब्त हो जाएंगे। ठीक। लेकिन उसके बाद जो फॉलो अप है वो यही कानून बताता है, जो हमारे इलेक्शंस एक्ट 2017 का कानून है, उसके अंदर ये लिखा हुआ है कि अगर कोई फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी हो तो उसके खिलाफ फिर ये कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। ठीक। चूंकि अब ये पार्टियां हैं जो उसके खिलाफ लगी हुई हैं, पीटीआई के खिलाफ लगी हुई है, पीएमएलएन और पीपीपी और तमाम लोग, और पीएमएलएन और पीपीपी के खिलाफ पीटीआई लगी हुई है, और उनका एक फाउंडर मेंबर लगा हुआ है असल तो। बिल्कुल उसके इसमें तो उसको इस हद तक लाने में जो किरदार है वो तो बुनियादी तौर पे उनके फाउंडर मेंबर का किरदार है। बिल्कुल बिल्कुल। वो अगर इतनी परसिवरेंस ना होती और इतने अंदर के सबूत ना लाते तो फिर ये हो ही नहीं सकता था। ठीक बात है आपकी, लेकिन क्या लगता है आपको कि इस सारे प्रोसेस में जो एक काउंटर उन्होंने मुकदमा किया हुआ है इन लोगों पर कि ये भी अपने हिसाब दें, कोई पैरेलल नजर आता है या अलग अलग मुकदमे हैं? जी बिल्कुल। देखिए, मुकदमे तो अलग अलग हैं और दोनों के टाइमिंग भी अलग है, लेकिन बुनियादी तौर पे अब बात यह है कि ये क्या ये मुकदमे अब कोई तेजी से आगे बढ़ेंगे? क्या उसके अंदर वो जो पुरानी रुकावटें थी वो अब उनको नहीं रहने दिया जाएगा और इलेक्शन कमीशन से पूरी तंदही के साथ आगे चलाएगा? ये है असल सवाल। अगर ये हो जाएगा तो फिर असूलन तो ये सीक्वेंस में पहले तो पीटीआई का फैसला होगा और फिर उसके बाद पीएमएलएन और पीपीपी का होगा, क्योंकि दोनों में कोई 4 साल का फर्क है मुकदमात में। ठीक बात। 3 साल का फर्क है। लेकिन ये है कि अब बुनियादी तौर पे इस आज के जलसे के बाद क्या वो इतना प्रेशर जनरेट हो गया है, स्ट्रीट सेंटिमेंट इतना क्रिएट हो गया है कि वो इलेक्शन कमीशन अब उसको बड़ी तेजी के साथ आगे लेके चलेगा? ये अब देखने वाली बात है। आपका क्या अंदाजा है कि इतना प्रेशर जनरेट हुआ है? हुकूमत तो कह रही है कि नाकाम हो गया, लेकिन एक बात देखी जाए तो आम एक जिस तरह किसी दफ्तर का घेराव करना है या छोटा मोटा धरना देना है, उस लिहाज से तो काफी लोग थे। यानी कि जो पीटीआई के धरने आम दिनों में थे, 126 में से आम दिनों में थे, 7-8 दिन तो आप निकाल दीजिए, उसमें मेरा ख्याल में कोई इतना भी मजमा नहीं होता होगा जहां तक मुझे मेरे ख्याल में तो इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर मुजाहरा करने के लिए अगर पीडीएम की पार्टियों के 10 रहनुमा भी सिर्फ खड़े हो जाते, ठीक है, तो मेरे ख्याल इलेक्शन कमीशन के लिए वो भी एक बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा प्रेशर है कि इलेक्शन कमीशन वो काम जो 6 साल में नहीं कर सका उसकी तरफ पूरे मीडिया की तवज्जो उसके जरिए से मबजूल हुई है। तो ये एक बहुत बड़ा प्रेशर है देखने में, इसमें अफराद की तादाद इतना मैटर नहीं करती। ठीक बात है। क्या लगता है आपको इंटरनेशनली भी इसको कुछ नोटिस लिया जाएगा कि जो इन पे प्रेशर पड़े इलेक्शन कमीशन पे भी, यहाँ पाकिस्तान गवर्नमेंट पे भी, कि यहाँ फेयर इलेक्शन होने चाहिए? देखिए, कहा जा सकता है कि अमेरिका में खास तौर पे अब जो सरकार की तब्दीली के बाद वहां पे जो फोकस होगा वो जमहूरियत पे और इंसानी हकूक पे ज्यादा होगा। ठीक बात। तो उसके नतीजे में अमेरिका की तरफ से और अमेरिका के साथ साथ फिर यूरोपीय यूनियन की तरफ से प्रेशर बढ़ सकता है। तो मेरे ख्याल में ये नौबत आनी नहीं चाहिए थी कि ये मुजाहरे होते। ये तो इलेक्शन कमीशन को फैसला करके इनको फारिग करना चाहिए। ठीक बात। और अब भी इनको तेजी के साथ कर देना चाहिए। ठीक बात। बहुत शुक्रिया आपका अहमद बिलाल महबूब साहब, बहुत आपने हमारी रहनुमाई की जी, बहुत शुक्रिया आपका। बड़ी क्लियर बात है, और अगर इंटरनेशनल प्रेशर बनता है तो अच्छी बात नहीं है। पहले ही बहुत इंटरनेशनल प्रेशर है, हमारे जहाज जब्त हो रहे हैं, हमसे कर्जे वापस मांगे जा रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कहानियां हो रही हैं। इंटरनेशनल दारों में कहीं रैकोडिक का मुकदमा पड़ा हुआ है, कहीं हेटल पावर का पड़ा हुआ है, कहीं और पड़ा हुआ है। कुछ लगता है कि जैसे कोई हमारा कोई पूछने वाला नहीं है। अब देखो ये ब्रॉडवे का मसला पैदा हो गया है, ये भी कोई छोटा मसला नहीं है। ब्रॉडशीट का अजीब ही लगता है। ब्रॉडवे तो वो रेस्टोरेंट, तो ये अजीब और गरीब लगता है कि पाकिस्तान अगर मजबूत होता, अपने पांव पे खड़ा होता, तो आपका त्यारा कभी कॉन्फिस्केट होता। सही, ये था आसान बात। सज्जाद मिर्ज़ा, फिर क्या ये पार्टीज हैं, आपको क्या लगती हैं जो इनके असल अहदाफ हैं वो एहतजाज करके हासिल कर पाएंगे? ये अहदाफ तो देखिए बेसिक तो ये है कि डेमोक्रेसी को सही स्पिरिट में रिस्टोर करना, सही, और इस बात की कोशिश करना कि आपका सिस्टम जो है वो आइन के मुताबिक चले। आसान लफ्जों में ये है, उसमें कोई बाहर की मुदाखलत ना हो, हर अदारा अपने अपनी हदूद के अंदर रह के काम करे, हर अदारा।
اور کام کرے. یہ بھی نہیں کہ کام نہ کرے, کام کرے. پارلیمنٹ بھی کام کرے نا. یہ تو نہیں ہے کہ آ کے بیٹھے اور گپے لگائی اور چلے گئے اور الاؤنس لیے اور بات نہیں. سب کچھ ہونا پڑے گا. اچھا سجاد میر صاحب, فاروق شہباز صاحب سے جب ہم نے بات کی, یعنی کہ ان تمام بتایا, انہوں نے کہا کہ وہ لوگوں کی وہ میجورٹی نہیں تھی جو ویسے ہم دیکھتے, شاید کہ تیاری نہیں تھی. جبکہ ادھر دوسری جانب احمد بلال محمود صاحب نے کہا کہ اگر 10 رہنما بھی کھڑے ہو جائے. انہوں نے دیکھو, یہ انہوں نے تجزیہ کیا ہے. وہ ایک سیاسی یا ایک رپورٹر کے طور پر کہہ رہے ہیں کہ شاید ہمیں توقع تھی کہ اس سے بڑا ہو جائے. ٹھیک ہے, تو اتنا بڑا نہیں ہوا. میرا یہ کہنا یہ ہے کہ یعنی اس کام کے لیے اتنے لوگ بہت زیادہ ہیں. یعنی کہ جو عمران خان کا دھرنا ہوتا تھا عام دنوں میں, اس میں اتنے لوگ بھی نہیں ہوتے تھے. صحیح. آپ جاتے تھے دن کو چلے جاتے تھے, خالی پڑا ہوتا تھا وہ جاڑ, ایک کنٹینر کھڑا ہے ادھر, طاہر قادری کے ہاں پجامے لٹکے ہوئے, کچھ جو حالات تھے. اور جہاں میں کچھ زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا. اور اس کے بعد لیکن شام کو کچھ مجلہ جب جم جاتا تھا, وہ بھی کوئی اتنا بڑا جب مجمع نہیں ہوتا تھا. ہاں, جب خاص طور پر کال دی جاتی تھی اس دن لوگ اکٹھے ہو جاتے تھے. صحیح. دیکھا جائے تو ہفتے میں ایک آدھ دن ہوتی تھی کال. صحیح کہا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, ہمیں بریک پر جانا جی. بریک سے جب لوٹ کر آئیں گے مزید گفتگو کو آگے لے کر چلیں گے براڈ شیٹ کے حوالے سے کہ براڈ شیٹ میں کیا ہونے جا رہا ہے, جہاں پر کمیٹی کی سربراہی سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ریٹائرڈ ججز کرنے جا رہے ہیں. نکلے گا کیا اس سے؟ ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. میر صاحب, وفاقی کابینہ کا براڈ شیٹ کے معاملے پر تحقیقات کے لیے ایک نئی کمیٹی بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا. کیسے دیکھتے ہیں کہ یہ براڈ شیٹ ہے, اس کا معاہدہ کرنے والوں کا احتساب بھی ہوگا, اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے بھی کہ نہیں, بس یہ اسی طرح بیانات کی زد؟ براڈ شیٹ جو ہے نا, یہ اپنے آپ کو گندا کر رہی ہے حکومت بھی, اور معاملات کو یہ اس طرح بیان کرنا چاہتی ہے کہ سارا نواز شریف کا ثابت ہو چکا ہے. وہ محسن بیگ صاحب جو ہیں ماشاءاللہ, جنہوں نے ملایا تھا نواز شریف کے عمران کے ساتھ اس بندے کو جو براڈ شیٹ کا طرف سے نمائندہ بن کے آیا تھا اور ان لوگوں سے ملایا تھا, وہ کہتے ہیں کہ صاحب جنہوں نے 8 چیزیں کوٹ کی انہوں نے کہ صاحب میں نے عمران خان کا یہ ڈھونڈ لیا ہے, مڈل ایسٹ میں زمینیں فلانا, ون فیلڈ یہ فلاں, وہ ایک کوٹ کہتا ہے کہ ایک چیز کا ثبوت نہیں ہے. آپ کہو جی عدالتی فیصلے میں اس کو مینشن کیا گیا ہے, اس لیے نواز شریف تو پکڑے گئے. یہ آپ نہیں بیان کر رہے کہ نواز شریف پکڑے نہیں گئے, بلکہ نواز شریف کو ان کے سارے جرائم سے ختم کر دی. ہم نے مقدمہ غلط لڑا شاید, اور اس میں یہ نہیں ہے کہ فلاں حکومت نے لڑا, فلاں نے. یہ مقدمے حکومتیں نہیں لڑا کرتی, یہ اسٹیبلشمنٹ لڑا کرتی. اور آج کل ہم دنیا میں کوئی مقدمہ نہیں جیت رہے. گلبوشن سے لے کر یہ رینٹل پاور کا مقدمہ, یہ ریکوڈیک کا مقدمہ, یہ ہمارے جہاز جو پکڑا گیا اس کا مقدمہ, کوئی مقدمہ ہے جو ہم جیت رہے ہوں. ہمارے سفارتکار ختم ہو گئے, ہمارے قانون دان ختم ہو گئے, کیا ہو گیا؟ کوئی گروہی ہمارے درمیان نہیں رہا, کوئی سہروردی ہمارے درمیان نہیں رہا. ہمارے بڑے بڑے لوگ تھے, کوئی منظور قادر نہیں رہا, کوئی وکیل نظر نہیں آتے آپ کو. اب جو درمیانے درجے کے تھے وہ بھی نہیں رہے, یعنی جن کے جو بعد میں بڑے وکیل بن گئے وہ نہیں. اور شریف الدین پیرزادہ نہیں رہا یار, کوئی دنیا کو جا کے ڈاج دے دیتا, وہ بھی نہیں رہا. تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم کس جگہ کھڑے ہیں. ہم نے اپنے اس مقدمے کو تھرو آؤٹ, پہلے تو مشرف نے بدنیتی پہ یہ بنوایا. ایک انٹرنیشنل جاسوسوں کا جو ایک ٹولہ اکٹھا کرنا ہوتا ہے, یہ اپنے آپ کو خطرے کی دعوت دینا ہوتا ہے. 3 سال کے بعد وہ ریئلائز کر گیا کہ یہ کام چلنے کا نہیں. انہوں نے وہ اس کا ختم کرو اس کو, وہ میں نے وزیر داخلہ بنا دیا فلاں کو سال فیصل ایجاد کو میں نے توڑنا تھا, وہ لے لیا ہے, میں ان پہ مقدمہ نہیں چلاؤں گا. اب زور سارا یہ نواز شریف, انہوں نے 200 بندوں کی لسٹ دی تھی. کیوں دی تھی آپ نے انٹرنیشنل اداروں کو؟ اپنے ملک کی کمزوریاں آپ لوگوں کے سامنے ایکسپوز کرتے ہیں. بہرحال وہ جو بھی مقدمہ چلتا رہا اس کے بعد وہ ختم ہوا, اور اس حکومت نے ان کے ساتھ جو ڈیل کی اس میں حد کر دی. اچھا, اس میں پیسے دوسری پارٹی کو دے دیے, اصل کو نہیں. پتا کرو یہ پیسے دوسری پارٹی کو دیے ہوئے دینے والا جس نے یہ ریکمینڈ کیا, جس نے سفارش کی, بیوروکریٹ ہوگا. میں نہیں کہتا عمران نے کیا ہوگا. وہ شہزاد اکبر کے بارے میں وہ بندہ کہتا ہے ملاقات ہوتی رہی ہے کہ نہیں, ملاقات نہیں, ملاقات کے ساتھ کہتا ہے بیوقوف آدمی ہے. ہر حکومت میں بیوقوف لوگ ہوتے ہیں, عمران کو اسے نکال دینا چاہیے. اور یہ بھی آیا کہ مجھ سے ایک ملا ہے جو کہتا تھا کہ میں جنرل ملک ہوں. ایک ٹویٹ بھی چل رہا ہے جو اشارے کرتا ہے کون ہو سکتا ہے, کون پاسبل ہو سکتا ہے. سب باتیں غلط ہوں.
मुझे भी कहता है अंजम डार के नजम डार जो है वो मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का भांजा है, भतीजा बन के मिला है, जानता मैं किसी को नहीं। शाहिद का खान अब्बासी ने भी कह दिया, उन्होंने कहा मैं तो देखा नहीं अभी तक। हाँ, सारी बातें जो कुछ भी आ रही हैं, ये वो आदमी एक कीचड़ उछाल रहा है, दोबारा शायद उसका इंटरेस्ट है मैं कुछ हासिल करूं, या इस पूरी सूरत। भाई हमें यही बंदे मिलते हैं, कल मैंने कहा था वो हमें मिला था मंसूर इजाज एक मेमो गेट में, वो भी ड्यूबियस कहता था हुसैन हक्कानी ने मुझे ये कहा कुछ साबित नहीं कर पाता था, तो क्या हम क्या कर। अच्छा मीर साहब, आपको ये नहीं लगता कि जो सियासी जमातें हैं वो पॉइंट स्कोरिंग के लिए पाकिस्तान इदारों को भी बदनाम किए जा रही हैं? अब नैम भी इसके सामने है सब कुछ। ये ठीक बात है, ठीक बात है। ये अदारों से, कई इदारों से उनकी लड़ाई है बिल्कुल। यानी मैं कहता फौज से लड़ाई है, इलेक्शन कमीशन से लड़ाई नहीं है उनकी, लड़ाई है बिल्कुल, सामने आ गया उसके खुल। अब अदलिया के बारे में भी उनके बड़े रिमार्क्स हैं कि सारा जब प्रोसेस चलेगा तो उससे हमारा अदालती निज़ाम भी इम्प्रूव करेगा। इसका मतलब है कि उन्हें जरूरत है कि इसको इम्प्रूव करें। बिल्कुल, ये सारी सूरत हाल है जिस पर गौर करना चाहिए। अच्छा, वह अगले टॉपिक की तरफ बढ़ना है, मुफ्ती अब्दुल कबीर साहब का, जहाँ पर अच्छा जी, मैं जब ब्रेक से जब लौट कर आऊँगा तो मुफ्ती अब्दुल कबीर साहब के टॉपिक की तरफ बढ़ूंगा, जहाँ पर हरीम शाह और उनके दरमियान एक तनाज़ा सा हुआ है, वो उनकी वीडियो काफ़ी वायरल हुई है, इस पर गुफ्तगू करेंगे एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। खबर सबसे पहले, ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, ख्वाब हो आगे बढ़ने का, या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का, इन ख्वाबों की तकमील करती है क्वालिटी एजुकेशन। जब बात हो क्वालिटी एजुकेशन की तो लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस दे रहा है आपके मुस्तकबिल को सुनहरा रूप। एक एक लफ्ज जो हम पढ़ाते हैं, एक एक अमल जो हम सिखाते हैं, इन सब में छुपा है कौम की तामीर का जज्बा, सुनहरे मुस्तकबिल की तख्लीक का जज्बा। लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, ताबीर से तामीर तक। फनकारी सांप पटारी का, फनकारी खेल मदारी का, फनकारी फेर है लफ्जों का, फनकारी रंग व्यापारी का। कोई चूना लगाए, कोई लूटे माल, कोई आड़ी टेढ़ी चल दे चाल, रोए धोए सब हार के बारी, इसी को कहते हैं फनकारी। मैं हूं आमना उस्मान, प्रोग्राम फनकारी के साथ। नया प्रोग्राम, नए मेहमान, लेकिन जरा अछूते अंदाज में। म्यूजिक, फन, मजा, गेम्स और कॉमेडी के नए अंदाज में चटखारी सी गपशप। मेहमान वो जिसको आप देखना चाहें और गॉसिप वो जो आप सुनना चाहें। हर शाम गुजारिए हमारे साथ, मजेदार और शानदार कॉमेडी का नया अंदाज। लेजेंडरी कॉमेडियन अमानुल्लाह खान की बेटी नूर अमान के साथ देखिए प्रोग्राम गपशप विद नूर की जुमा 5:05 पर सिर्फ टीवी टुडे पर। मुझे चाहिए क्वालिटी एजुकेशन, मुझे डिग्री के बाद एक शानदार कैरियर पाथ, मुझे चाहिए टीवी टुडे खबर सबसे पहले।
ویلکم بیک جی. میر صاحب کیسے دیکھتے ہیں مفتی عبدالقوی صاحب اور حریم شاہ کا معاملہ؟ مفتی عبدالقوی صاحب صرف حریم شاہ نہیں بلکہ اس سے پہلے بھی ان کے کچھ ایسی ویڈیوز آتی رہی ہیں سوشل میڈیا پر، خاص طور پر بڑی وائرل. اصل میں جی مفتی صاحب جو ہیں وہ کئی معاملات میں میرا خیال ہے کچھ بے احتیاطی کر چکے ہیں. کچھ قسمت کی بھی خرابی ہو سکتی ہے کہ ان پر قتل کا مقدمہ بھی بنا دیا خاتون کے حوالے سے، جو غلط ثابت ہوا. اور جو پہلے ساری بات جو سامنے جس طرح اس خاتون نے کیا، اب یہ کون ہے حریم شاہ؟ یہ کیا کرتی پھر رہی تھی وہ؟ مفتی صاحب کیوں ان لوگوں کو انٹرٹین کرتے ہیں؟ سوال تو پیدا ہوتا ہے. لیکن یہ ان عورتوں نے عجیب بنا دی ہے. یہ می ٹو کی جو تحریک چلا دی ہوئی ہے کہ جی مجھے ہراساں کیا تھا میں نے تھپڑ مار دیا. بھائی فی الحال تو اس وقت تھپڑ مارتے کا ثبوت ملا نا، اسے اریسٹ کرنا چاہیے. یہ وہی حریم شاہ جو وزیر خارجہ کے کچھ بھی جی جو بھی ہے یہ کوئی یہ ٹک ٹاک کر کیا کہتے ہیں، ٹک ٹاک ٹکا ٹک جو بھی ہے یہ ٹکا ٹک قسم کی چیزیں جو نا بند ہونی چاہیے. سیکٹری کے ساتھ پھر رہی ہے، گھوم رہی ہے. کیا کون کس چیز کا سیکٹری؟ اس نے خیر دوست کہا ہے، انہوں نے اس کا سیکٹری کہا ہے. تو میں تو یہ بھی سمجھتا ہوں کہ مفتی قوی صاحب کو بھی پرانے ہم ان کو جانتے بھی ہیں، کچھ مسئلوں پہ ان کے بڑے جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ بہت ذرا لبرل ہے اور دلائل ہے ان کے پاس. لیکن یہ جو مسئلہ ہو رہا ہے یہ از ٹو مچ نو. میرے خیال میں اگر مفتی صاحب سے کوئی غلطی ہوئی ہے، کوتاہی ہوئی ہے تو ضرور ان کو بھی آپ. اچھا یہ پہلا معاملہ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی ہوتے رہے ہیں نا مفتی صاحب کے. تو مفتی صاحب وہ ایک ہی معاملہ تھا جس کے نتیجے کے طور پر پھر وہ قتل کا کیس ہوا. میں کہتا ہوں یہ بے احتیاطی ہے. لیکن جس کے بعد یہ ہے کہ یہ خواتین کرتی کیا پھر رہی ہیں یہ بھی تو دیکھیں نا. ہم ایسے فیمنسٹ ہو گئے ہیں. می ٹو کا ایسا چرچا ہے وہ آ رہا آج کل علی ظفر اور پتہ نہیں فلاں فلاں نے میشا شفیع تو پرانا کسی اور نے بھی کیس کر دیا ہے فلاں کا. بھائی کیا کر رہے ہو؟ اور خوشی سے چلتے جا رہے ہیں وہ کورٹ میں، وکیل آ رہے ہیں آگے جا رہے، ٹی وی چینل ہمارے اس کو اچھال رہے ہیں. کیا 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 کھیل؟ اسکینڈل کیا پھر خود بنائے جاتے ہیں، خود بنوائے جاتے ہیں؟ بالی ووڈ میں بنائے جاتے تھے، بمبے میں. اب ہمارے ہاں اس کو عجیب و غریب رنگ دینا شروع کر، یعنی کہ سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر کیا ہوا یہ کیا ہے. تب سوال ہے کہ آپ نے تھپڑ مارا نا، یہ تو آفینس ہے نا. بالکل ہے. اس آفینس پہ تو پکڑے، پھر وہ ثابت کریں کہ جی میرے ساتھ ہراسانی ہوئی ہے جو بھی ہوا، پھر دیکھیں کیا بات بنتی ہے کیا نہیں بات بنتی. میر صاحب آپ بھی تو دیکھیں نا، میں نے اپنی گفتگو میں یہ بھی کہا کہ اگر جو عورت ہے وہ وزیر خارجہ کے آفس تک جا کے ٹک ٹاک بنا سکتی ہے تو پھر کیسے آپ اوائڈ کرنا چاہیے تھا. ایسی عورت کو پاس آنے سے اوائڈ کرنا چاہیے تھا. اور یہ بات درست ہے، احتیاط کرنی چاہیے تھی. میں نے لفظ استعمال کیا، لیکن وہ کیا کہ تھپڑ مار کے تصویر بنا لی اور چلا دی. بھئی یہ کنفیشن بھی ساتھ موجود ہے نا کہ آپ نے تھپڑ مارا ہے. بالکل. یو ہیو نو رائٹ. وہ کہتے ہیں جی مجھے جسمانی طور پر ہراساں کیا تو آپ نے اپنی سیکٹری بھیج دی، گنڈی بھیج دی آگے. یہ عورتوں کے بھی دماغ جو ہے ہم نے خراب کر دیے ہیں. اس معاملے پہ احتیاط کرنی چاہیے. وہ خلیل الرحمان کیا نام ہے ان کا، ہمارے ڈرامہ نویس جو ہے، وہ روتے ہیں کہ یہ فیمنسٹ جو ہے یہ خلیل الرحمان ہاں وہ ہمارے اس سارے کلچر کو خراب کر رہے ہیں. ان کو دیکھنا چاہیے. صحیح. اور ہمارے شو بز کے جتنے بھی ادارے ہیں وہ اس کو پروموٹ کر رہے ہیں. اچھا تو پھر اس تمام چیز کو اگر دیکھا جائے، اس پیرائے کو دیکھا جائے تو عورتیں جو لیڈیز ہیں وہ کہاں سٹینڈ کر رہی ہیں اور ہمارا معاشرہ کس جانب جا رہا ہے؟ کیا یہ کوئی میں کہتا ہوں کہ یہ خیر ایک لمبی بحث ہے، ایک پوری سازش ہے ہماری کلچر کو، ہماری تہذیب کو تباہ کرنے کی. جب کلچر جو ہوتا ہے، تہذیب ہوتی ہے، وہ فیمنسٹ ہو جاتی ہے. لیکن فیمنسٹ جو فیلنگز ہے اس کی قدر ہے ہمارے معاشرے میں. صحیح. ایک اپنی اہمیت ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ معاشرہ بنتا بھی اسی تعلق سے ہے جو عورت اور مرد میں درمیان جو اکویشن قائم ہوتی ہے اس سوسائٹی کے اندر. یہ ایک الگ بات ہے. صحیح. لیکن اس کے نام پر ایک بالکل ایسا کلچر پیدا کرنا جس کو میں اگر بیان کرتا ہوں، لکھ چکا ہوں میں لفظ یہاں بولنا نہیں چاہتا، وہ کوئی درست بات نہیں ہے. صحیح. اب کیا ہے، فرض کیا آپ کیا جا کے وہ کھانا کھا رہے ہیں، آپ بیٹھے ساتھ گانا گا رہی ہیں. غلطی ان کی بھی ہے کیونکہ وہ ساتھ بٹھایا ہوا وہاں اور بیٹھی لگ ہوئی ہیں، یہ نہیں کہ کوئی وقت قریب. اور اس کے بعد آپ نے یہ تصویر ساتھ چلا دی ہے. مطلب یہ کہنا کہ میں تو ان کے ساتھ تھی. میں کیا کوئی بندہ اس طرح ملنے آ جائے، کیا نکال دیں گے، کیا کریں گے؟ گارڈ رکھیں کہ فلاں کو آنے دیں. اگرچہ پھر بھی میرا مشورہ یہ ہے کہ انہیں احتیاط کرنی چاہیے مفتی صاحب کو. اور یہ رویہ اختیاری کا یعنی میں مفتی صاحب کی سپورٹ کر رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بھی جو ایٹیٹیوڈ ہے کہ تھپڑ مار کے اس کو وائرل کر دی اور ہا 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 ہا. مگر مفتی صاحب کو بھی تو قانونی کارروائی کی طرف سے جانا چاہیے نا. میں تو کہتا ہوں کہ جی
وہ جائے نہ جائیں, پولیس کو اریسٹ کرنا چاہیے کہ یہ کون ہے. مگر مدعی تو کون بنے گا, یا پولیس ہی مدعی بن جائے گی مرزا؟ نہیں تو کیا حرج ہے اس میں؟ ایک ویڈیو آئی ہے, پولیس اس پہ کر سکتی ہے, صحیح, ایف آئی اے کر سکتی ہے, صحیح, سائبر کرائم ہے, آپ نے آن لائن ایک چیز بھیج دی ہے. اور بھائی صرف حقوق جو ہے وہ انہی خواتین ہی کے نہیں ہے, معاشرے کا بھی حق ہے, معاشرے کا بھی حق ہے, صحیح ہے, اسے دیکھنا چاہیے ہمیں. صحیح ہے, ٹھیک ہے. مجھے اگلی سٹوری کی جانب جانا ہے جی, جہاں پر توانائی منصوبوں میں ہیر پھیر کا ریفرنس وزیر اعلیٰ سندھ نیب کے ریڈار پر ہے, جبکہ 13 جنوری کو سلیم مانڈوی والا صاحب ہیں وہ بھی, اور 4 فروری کو ان کو طلب بھی کر لیا گیا. کیا دیکھ رہے ہیں؟ کچھ لوگ تو کہتے ہیں جی ڈیل چل رہی ہے, بات چیت ان کی ہو رہی ہے, ہاتھ ہولا, مگر یہ سب کچھ سامنے آ رہا ہے. یہ دیکھیں, بات یہ ہے کہ مراد علی شاہ صاحب کے خلاف ایک زمانے میں اتنا شور تھا کہ یہ کہا گیا کہ انہیں اریسٹ کیا جا سکتا ہے, اور جب یہ آیا تو پیپلز پارٹی نے یہ بات واضح کر دی تھی کہ اگر انہیں گرفتار کیا گیا تو وہ چیف منسٹر رہیں گے, جیل میں بیٹھ کے صوبہ چلائیں گے. اچھا, حکومت نے بھی سوچا کہ یہ کنونس کرنے کے لیے کہ وہ اب چیف منسٹر نہیں رہے, اس بات کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے بھی ہمیں زور لگانا پڑے گا, اور بہت سارے اس میں پرابلم پیدا ہوں گے, یا پھر یہی کہہ لیجیے کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوگی, کچھ بھی ہوا ہوگا, وہ وقت گزر گیا. اب انہوں نے ریفرنس دائر کر دیا, جس کا مطلب ہے کہ جس کیس کے بارے میں وہ انویسٹیگیشن کر رہے تھے, جی اب انویسٹیگیشن کرنے کے لیے انہیں گرفتار کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ریفرنس دائر ہو گیا. سلیم مانڈی والا تو ڈٹے ہوئے ہیں, وہ کڈنی ہل کے کچھ پلاٹس ہیں, کڈنی ہل پر وہاں نیچے آپ تجاوزات اب کہہ رہے سوسائٹیاں بنتی جا رہی تھیں. یہ ہل پارک کراچی کا بہت مشہور جگہ ہے, جہاں میں بھی تقریباً روزانہ ایک زمانے میں سیر کے لیے جایا کرتا تھا, گھر سے پیدل وہاں, اور وہاں سیر کی اور واپس آ گئے. سیر بلکہ چلتے ہوئے بھی سیر تھی, وہاں جا کے ایک چکر لگایا اور واپس آ گئے. ایک اچھی جگہ, تھوڑی سی اونچائی پر ہے, پہاڑی تو نہیں, پہاڑی کہہ لیجیے گا, پہاڑی سی ہے, اور یہ وہاں لوگوں نے گھر بنائے ہوں گے, بنی گالا پہ بنا لیا لوگوں نے گھر, اس پہاڑی پہ بنا لیا, تو اس کے بھی ڈھلان پہ بنا لیے ہوں گے اور اجازت لے کے بنائے ہوں گے. وہ سارا ایگریمنٹ کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ 14 کروڑ روپیہ جو منتقل ہوا ہے یہ بے نامی اکاؤنٹ ہے اس کا. وہ کہتا ثابت کرو. اصل میں قانون میں ہمارے جن جن چیزوں کی گنجائش تھی, ہمارے کیپٹلسٹ سوسائٹی میں اس چیز کو ہمارے بزنس مین نے, ہمارے ان لوگوں نے پوری طرح استعمال کیا ہے. صحیح. اب اس کے زور پہ پکڑ رہے ہیں. بے نامی تو عام چلتی تھی نا, اب بے نامی جرم ہو گئی ہے. تو ساری وہ باتیں ہیں جس کے لیے ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کیا اپنے کاروباری کو ملک سے بھگانا چاہتے ہیں. ہم نے بیوروکریٹس کو بھی تنگ کر دیا, ہم نے اپنے کاروباری لوگوں کو بھی تنگ کر دیا, اور ہم نے یہ ایسی سچویشن پیدا کر دی کہ ترقی مشکل. اب ہم نعرے لگاتے رہے ہماری بڑی ترقی ہو رہی ہے, اور بھائی کیوں یہ ہماری برآمدات بڑھی ہے, پتہ نہ کرے نا, رکے ہوئے کنٹینر چل پڑے اگر کورونا کی وجہ سے, برآمدات بڑھ گئی ہے, اور بھی بہت سی باتیں ہیں, لیکن اللہ کرے. اچھا, یہ تمام معاملات جو دیکھ رہے ہیں, اکاؤنٹیبلٹی کے جو پروسیس چل رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ اب اکراس دا بورڈ ہو رہی ہے اکاؤنٹیبلٹی, یا کہ اب بھی کچھ ہے اس میں بیلنسنگ کرنے کے لیے کچھ اس طرح کے نظام ہے؟ نہیں, اکاؤنٹیبلٹی اور بورڈ تو کیا ہونی ہے, ہمارے دنیا میں کہیں نہیں ہوتی. اکاؤنٹیبلٹی کا کوئی بل بھی پاس نہیں کر سکتے آپ. یہ اجے ہزارے بیٹھا تھا لوک پال بل پاس کرانے کے لیے, وہ باہر 50,000 کے بندے لے کے بیٹھا, 50 کا مطلب 50,000 تھے, کیا ہوا تھا؟ ان کے انٹرسٹ ہے, نہیں ہوتا. یہ سوسائٹی جسے ہم سرمایہ دارانہ معاشرہ کہتے ہیں, یہ بہت ظالم معاشرہ ہے. ہندوستان میں دیکھو نا, کسانوں کو کچلنے کے لیے آرڈیننس لا رہے, کسان بھی بیٹھے ہوئے ہیں, ڈٹے ہوئے ہیں, انہوں نے سکھ دھرم ساتھ لگا دی ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ پنجاب میں کسانوں کی اکثریت جو ہے وہ سکھوں کی ہے, وہ کام کرتے ہیں, محنت کش ہیں. بالکل. تو یہ ساری صورتحال ہے, وہ جو بتاتی ہے کہ اس سے آسان کام نہیں ہے اس چیز کو لے کے آگے چلنے کا اور آگے بڑھانے کا. تو ہمیں اس معاملے پہ غور کرنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ کس طرح لے کے ہم اس کو چل سکتے ہیں. اچھا, امریکہ میں جی اقتدار منتقل ہو رہا ہے, صدر بائیڈن لے رہے ہیں, اقتدار میں آ رہے ہیں, کیسے دیکھ رہے ہیں؟ مگر وہاں پر تناؤ 19 ہو گئی ہے, کل یعنی کہ ہو گیا, تیاریاں پوری کرنی. کل شام کو جب ہم پروگرام پہ آئیں گے تو اقتدار کی منتقلی کا شاید آغاز بالکل اسی طرح, کل نہیں پرسوں شاید ہم اس پہ گفتگو کر سکیں گے صحیح طور پر. لیکن یہ ہے کہ اس وقت بھی سوچنا چاہیے کہ امریکہ جس کرائسس سے گزر رہا ہے, بحران سے گزر رہا ہے, وہ معمولی نہیں ہے. اس نے امریکہ کو ہلا کے رکھ دیا ہے. اب جو بائیڈن کے سامنے لوگ تو کہتے ہیں کہ یہ روزویلٹ کے بعد
अहम सदर बनेगा। रूजवेल्ट जब कसाद गुजारी शुरू हुई थी, अमेरिका में एक अफरा तफरी पैदा होगी सन 29 के बाद, 32-33 को आया और उसने सख्त इकदाम दिए जिसकी वजह से बदनामी भी हुई। आज आया क्या ये भी रूजवेल्ट बन सकता है, लेकिन उसके बाद उसने अमेरिका को इस तरह मजबूत किया कि 2 टर्म से ज्यादा सदर नहीं होता, वो 4 टर्म 3 टर्म तक गया। तो ये सारी जो सूरत हाल पैदा होती है, ये इस बात पे निशानदेही करती है कि अमेरिका इतना डिवाइड हो चुका है कि उसके अंदर किसी ऐसे इकदाम की जरूरत है या ऐसे सदर की जरूरत है जो इस इख्तलाफात को ख़त्म। पसंद यही कहा जा रहा है मुस्लिम मुल्कों के वीज़े पर पाबंदी है कि उनको इमिग्रेशन वीज़ा नहीं दिया जाएगा। कहा जाता है कि पहले दिन आके इसको ख़त्म करेगा। और बहुत से इकदाम है जिन्होंने किए, मतलब पेरिस क्लब पे शामिल होना। अच्छा, मतलब ये भी है कि वो क्लाइमेट के बारे में वो जो है ट्रंप ने अपने आप को अलग कर लिया था कि हमारी का पड़ी क्लाइमेट बदलती दुनिया की बदले, वो अमेरिका को बचना चाहिए। ये नहीं पता था अमेरिका भी नहीं बचेगा, ये कुरा अर्ज अगर नहीं बचता तो अमेरिका भी नहीं बचेगा। बिल्कुल। तो ये सारी सूरत हाल को वो बहुत ज्यादा कोताह नजर था शख्स जिसका नाम ट्रंप है। और लेकिन अमेरिका के अंदर एक जिसे सफेद फार्म सुप्रीमिस्ट कहते हैं, यानी कि सफेद फार्मों की बालदस्ती का जो एक कॉन्सेप्ट है वो इतना उभर चुका है कि उसका बैठना भी आसान नहीं है। और उसके पीछे एवेंजिकल चर्च भी है, उनका गिरजा भी है जो बहुत पुराना तर्ज का है, कैथोलिक भी शामिल है कुछ उसमें, वो भी अपना काम दिखाता है। ऐसे में कैसे शक्ल बने। अच्छा, ये जाती जो हरकत और सकनात हो रही हैं ट्रंप की जानिब से या उसके चाहने वालों की जानिब, जो उसकी पॉलिसीज रही हैं दौर इक़्तिदार, ये बाइडन के लिए मुश्किलात तो नहीं खड़ी कर देंगे? नहीं, मुश्किलात तो उसकी होगी, लेकिन मेरे ख्याल में अमेरिका का मुआशरा इतना मजबूत है उसने ट्रंप को बर्दाश्त कर लिया। बाइडन की एक्टिविटी जो है वो भी स्मूथली चलेगी, वहाँ जो एस्टेब्लिशमेंट है वो बड़ी मजबूत है। कुछ लोगों का तो ये ख्याल है कि एस्टेब्लिशमेंट ने ट्रंप को हराया है, वरना ट्रंप की जो फाशिज्म थी वो इस साल भी रूल करती। और अमेरिका का वो वाहिद शख्स है जिसको दूसरी बार इम्पीच किया जाएगा। इम्पीच करने का मतलब है कि कल के बाद वो इम्पीच किया जाता है तो इम्पीच हो जाता है अगर, और हो सकता है जो अब सेनेट की सूरत हाल है और जो बाइडन के आने के बाद बनेगी, तो इसका मतलब ये होगा कि ट्रंप कम से कम अगले टेन्योर के लिए जो सदर बनने का या इलेक्शन लड़ने का सोच रहा है वो फिर उसके लिए अहल नहीं रहेगा। क्लोजिंग रिमार्क्स में साहब। क्लोजिंग रिमार्क्स ये जी कि हमारे यहाँ ये सारा जो चला हुआ है धरना और पीडीएम का और सारा ये